बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त टाइम है जनाब 3:05, क्योंकि बड़ी तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं और एक बड़ी खौफनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी अख्तर मेंगल साहब की, जो अख्तर मेंगल साहब जो पाकिस्तान अचानक वापस आए हैं क्योंकि उनके 2 सेनेटर से हुकूमत जो है वो ज़बरदस्ती वोट लेने जा रही है। एक नसीमा एहसान है, एक कासिम साहब हैं। तो वो रात को पहुंचे हैं। उन्होंने अभी मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की है। वैसे तो मैं आपको एंड में बताता हूं कि इस वक्त सूरत हाल क्या कुछ है और क्या कुछ हुआ है, लेकिन पहले आपको बताते हैं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या था। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही सड़कें ब्लॉक होना शुरू हो गई हैं बलूचिस्तान की। इस वक्त बलूचिस्तान की जो बड़ी शहराएँ हैं उनको 4 मकामात पे मुकम्मल तौर पे ब्लॉक कर दिया गया है। रास्ते मुनक़ता हो गए हैं, राब्ते मुनक़ता हो गए हैं और बहुत सख्त एहतजाज जो है वो बलूचिस्तान के अंदर शुरू हो गया है। और उसकी वजह यही है कि अख्तर मेंगल साहब की जो जमात है BNP, उसके 2 सेनेटर्स इस वक्त उनके मुताबिक अगवा हैं और इसलिए जो है वो एहतजाज हो रहा है। गो कि अब कोशिश की जाएगी कि अख्तर मेंगल साहब के दोनों सेनेटर्स जो हैं उनसे एक बयान जो है वो जारी करवा दिया जाए कि हम बिल्कुल अगवा नहीं हैं और हम बिल्कुल अपनी मर्ज़ी से किसी जगह पर मौजूद हैं। एक फ़र्क है, ये फ़र्क है मौलाना फजल रहमान, अख्तर मेंगल और तहरीक इंसाफ में, कि तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है जिसके पास 2 तिहाई अक्सरियत है, इस जमात को इनकी बाहर कंप्रोमाइज लीडरशिप ने इतना बेवकूफ़ कर दिया है कि PTI को पता है कि इनके कौन कौन से सेनेटर्स इस वक्त कहाँ पर हैं, लेकिन PTI उफ तक नहीं कर पा रही, चूं चरां तक नहीं कर पा रही। वजह इनकी बाहर मौजूद कंप्रोमाइज लीडरशिप है। मौलाना फजल रहमान का एक बंदा उठाया गया, उन्होंने तबाही और बर्बादी फेर दी और उनका बंदा छोड़ना पड़ गया। अख्तर मेंगल साहब के 2 बंदों का मामला है। बलूचिस्तान में सड़कें ब्लॉक होना शुरू हो गई हैं और अगले ने ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि लग पता गया है और PTI वाले हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं, कोई पता नहीं है इनको। और ये इनको पता है कि इनके कौन कौन से बंदे कंप्रोमाइज और मैनेज हो चुके हैं। आप ज़रा जाके यूट्यूब पे 3 जो प्रोग्राम हैं रिजवान गलज़ई का, उमर जट और ज़ुबैर अली खान का सुने, जो उन्होंने बताया है कि कल किस तरह से काले शीशों वाली गाड़ियों में तहरीक इंसाफ के 2 सेनेटर्स को लाया गया था, लेकिन तहरीक इंसाफ खुद मुकम्मल तौर पर खामोश है, कोई इनको अता पता नहीं है। और हालांकि कितनी देर लगती है चेक करने में कि हमारा कौन सा सेंटर कहाँ पे, अच्छा आप कहाँ पे, US में है, लोकेशन भेजें, ठीक है, ओके टिक। दूसरा कहाँ पे है, चेक करें जी, ये UK में, ओके। तीसरा जी ये फलानी जगह है, ओके। चौथा कहाँ पे है जी, मैं फलानी जगह जहाँ पे आपने कहा था वहाँ, ओके। अब आपको पता चल जाएगा कि 3-4 बंदे कौन से हैं। और अब PTI को अब होश आ रहा है। अब मेरी इत्तला ये है कि तैयारी हो रही है कि PTI के जो जबरी तौर पर गुमशुदा सेनेटर्स हैं या वो जबरी तौर पे गुमशुदा तो PTI कह रही है, लेकिन वो जो मैनेज हो चुके हैं, जो खुद अपनी मर्जी से गए बैठे हैं लेकिन पार्टी से राब्ते में नहीं है, उनकी बाजियाबी के लिए, या अगर वाकई कोई अगवा भी है तो उसकी बाजियाबी के लिए तहरीक इंसाफ आज अदालत से रजू कर सकती है। खैर, अब आते हैं अख्तर मेंगल साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा कि मुल्क में 1 माह से हंगामी सूरत हाल है, खुफिया आइनी तरमीम करवाई जा रही हैं, पूरा मुल्क इन आइनी तरमीम के लिए रोक दिया गया है। 1971 के आइन में 51 साल बाद आइनी तरमीम हो रही हैं, तो इतनी क्या जल्दी है और इस जल्दबाजी की वजह क्या है? ऐसी कौन सी मुसीबत आ गई है कि आप इतनी जल्दबाजी में ये आइनी तरमीम करना चाहते हैं? ऐसी तरमीम करने जा रहे हैं जिन आइनी तरमीम को पब्लिक करना इनके लिए बायस शर्म है। इनको शर्म आती है, ये शर्मा रहे हैं कि हम कैसे इन आइनी तरमीम को पब्लिक करें, और इसीलिए ये उनको पब्लिक नहीं कर रहे। हर शहरी को हक हासिल है कि अगर आइन में कोई तरमीम हो रही हैं तो उसको बताया जाए, और सियासी जमातें जो हैं उनको, उनके वर्कर्स को हक हासिल है कि उनको बताया जाए कि कौन सी आइनी तरमीम जो हैं वो हो रही हैं। फिर उन्होंने कहा कि ये इस वक्त एक खुफिया दस्तावेज़ बना दिया गया है और बताया जाए कि इन तरमीम का खालिक कौन है। इन तरमीम की खालिक हुकूमत है, इत्तेहादी जमातें हैं, सियासी जमातें हैं, कौन है, अपोजिशन है, या वो कुव्वतें हैं जिनसे ही आइन को ख़तरा है, और वो कुव्वतें जो आइन को रद्दी की टोकरी में डाल देती हैं। और अगवा लोगों को किया जा रहा है, बज़ौर ताकत आइनी तरमीम करवाई जा रही हैं। क्या ये जमहूरियत है? दुनिया के किसी एक मुल्क में बता दें कि ऐसी मिसाल मिलती हो। उन्होंने कहा कि डिक्टेटर्स ने भी रेफरेंडम कराए, जनरल अयूब ने, जनरल मुशर्रफ ने, उन्होंने गलत किया, उसमें धांधली भी हुई उन रेफरेंडम्स में, लेकिन उन्होंने भी कम अज़ कम लोगों को, आवाम को हाँ या ना कहने का इख्तियार दिया था। यहाँ तो वो इख्तियार भी नहीं दिया जा रहा। ये वो काम करने जा रहे हैं जो आज तक पाकिस्तान की तारीख में किसी डिक्टेटर ने भी नहीं किया। ये है वो मकरूह चेहरा नून लीग और पीपल्स पार्टी का, बिलावल का, जरदारी का, नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का। ये है इनका वो मकरूह चेहरा जिससे नकाब उठा रहे हैं, कोई और नहीं, अख्तर मेंगल साहब। फिर वो कहते हैं कि किसी की भी माँ, बहन, बेटी, बच्चे महफूज नहीं हैं। लोगों की माँओं, बहनों, बेटियों को, बच्चों को अगवा किया जा रहा है, और इन आइनी तरमीम में माँओं, बहनों, बेटियों की आहो बका, चीखो पुकार शामिल होगी। और आज ठीक है, वो जमातें जिनके सेनेटर्स को, MNAs को उठाया जा रहा है, जिनकी माएँ, बहनें, बेटियाँ जो है वो महफूज नहीं हैं और उनकी आहो बका है, चीखें हैं, ठीक है, वो आज इस हुकूमत के इत्तेहादी नहीं होंगे, लेकिन इनके कोलीग तो हैं, वो इनके माजी में तो इनके इत्तेहादी रहे हैं, इनके कोलीग तो हैं, कम अज़ कम इतना तो एहसास कर लें। उन्होंने कहा कि जहाँ आप इतनी तरमीम कर रहे हैं इन आइनी तरमीम में, तो उसमें एक शिक ये भी शामिल कर लें कि ये यरगमाली तरमीम है।
اور جس میں ماؤں بہنوں بیٹیوں کی چیخ و پکار شامل ہے، ماؤں بہنوں بیٹیوں کی بددعائیں جو ہیں وہ شامل ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ نہ ہم ان آئینی ترمیم کا حصہ تھے، نہ ہم ان کا اب حصہ بنیں گے۔ لوگوں کے بچوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، کاروبار بند کر دیے گئے ہیں۔ مشرف دور میں بھی ہم نے گن پوائنٹ پر کوئی مذاکرات نہیں کیے تھے، تو آج بھی ہم گن پوائنٹ پر کوئی مذاکرات نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے جو سینیٹر ہیں قاسم وہ بھی اغوا ہیں، اور ان کی جو سینیٹر ہیں نسیمہ احسان وہ بھی اغوا ہیں۔ نسیمہ احسان کے خامد وہ بھی یرغمال ہیں، اور ان کے بیٹے کو اٹھایا گیا، اور ان کی بیٹی، اور یہ بہت خوفناک بات وہ کر رہے ہیں کہ کل وہ جو نسیمہ احسان شہباز شریف کے زورانے میں گئی تھی، تو نسیمہ احسان کی بیٹی اور بیٹے کو یرغمال بنا لیا گیا تھا۔ کہا گیا تھا کہ تمہاری بیٹی اور تمہارا بیٹا ہماری کسٹڈی میں ہے، ہماری حراست میں ہے، جو شہباز شریف کے زورانے میں چکر لگا کے آؤ، اس کے زورانہ تھا یا عشائیہ تھا، اس سے ہو کر آؤ۔ یہ اوقات ہے اس شہباز شریف کی، اس نون لیگ کا غلیظ مکروہ نیچ چہرہ دیکھیں کہ ان کی نسیمہ احسان کی بیٹی اور بیٹے کو اغوا کیا گیا، ان کو وہاں پہ رکھا گیا اور کہا گیا کہ اپنی ماں کو کہو کہ پہلے وہاں پہ جائے پھر تمہیں چھوڑیں گے۔ یہ کر رہی ہے نون لیگ، یہ کر رہا ہے شریف خاندان، یہ کر رہا ہے مریم کا والد، مریم کا چاچا، مریم اور ان کا خاندان۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ہمارے بلوچستان کے لوگ لاپتہ ہوتے تھے اور ہم ان کی بازیابی کی بات کرتے تھے، اب تو بلوچستان کے اراکین اسمبلی جو ہیں اور سینیٹر جو ہیں وہ اغوا ہو رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ جو کچھ یہ پچھلے ایک مہینے میں ہوا ہے، جس طرح سے جبری گمشدگیاں اراکین اسمبلی کی جا رہی ہیں اور سینٹرز کی جا رہی ہیں، میرے اس فیصلے کی توثیق ہو گئی ہے جو میں نے کہا تھا کہ اس ایوان میں اب بیٹھنا فضول ہے، اور میں نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ اور یہ اخوندزادہ حسین صاحب بھی وہاں پہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے جو سپوکس پرسن ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ویسے کھڑے تھے۔ اچھا، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اب یہ ہمیں اس طرح کی آئینی ترمیم کے ذریعے جنت کا بھی راستہ دکھائیں تو ہم ان آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ میں واپس آیا تاکہ میں اپنے اراکین اسمبلی کو، سینٹرز کو جو ہے وہ سپورٹ کر سکوں، لیکن کل رات جب میں آیا تو پتہ چلا کہ رات کو نسیمہ احسان کو بھی اغوا کر کے لے گئے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ میں بلوچستان کے لوگوں کو جا کے یہ ساری صورتحال بتاؤں گا اور پھر ہم فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو یہ وہ پریس کانفرنس ہے ان کی اختر مینگل صاحب کی، جو بہت خوفناک ہے۔ اب میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ پریس کانفرنس تو کی، اگلا بیرون ملک سے آ کے اور یہ سارا کچھ کر رہا ہے، اور تحریک انصاف والوں کو بار بار کہہ رہا ہوں، میں ابھی ویٹ کر رہا ہوں۔ مجھے تحریک انصاف کے ان رہنماؤں کے نام پتہ ہیں کہ جن کو پتہ ہے کہ ہمارا کون کون سا سینیٹر اغوا ہے، مینیجڈ ہے، اور کہاں پہ ہے، اور کس سینیٹر نے کس پی ٹی آئی کے رہنما کو بتایا تھا، اس نے کچھ نہیں کیا، یہ سب انفارمیشن ہے۔ لیکن اب تو خیر جتنا دباؤ بڑھ رہا ہے دیکھتے ہیں، اور یہ ہے صورتحال۔ اچھا، اب آتے ہیں، آپ کو جلدی بتا دیتے ہیں کہ اس وقت صورتحال کیا ہے۔ اس وقت 3:15 بجے تک کی صورتحال کیا ہے۔ کابینہ کا اجلاس صبح 9:30 بجے ہونا تھا، پھر اس کا ٹائم 12 بجے کیا گیا، پھر اس کا ٹائم 1:30 بجے کیا گیا، لیکن تاحال جو ہے وہ کابینہ کا اجلاس نہیں ہو سکا۔ قومی اسمبلی کا اجلاس کل 3 بجے، آج 3 بجے کے لیے بلایا گیا تھا، اب اس کا ٹائم 7 بجے کر دیا گیا ہے۔ سینٹ کا اجلاس 11 بجے بلایا گیا، پھر 12:30 بجے ٹائم کیا گیا، پھر 3 بجے کیا گیا، اب 6:30 بجے ٹائم کر دیا گیا ہے۔ مولانا اور بلاول کی ملاقات اس وقت جاری ہے۔ اس سے پہلے اختر مینگل صاحب کی، مولانا فضل الرحمان کی اور بلاول کی ملاقات ہوئی ہے، اور وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بلوچستان میں اس وقت سڑکیں جو ہیں وہ بند ہیں، اور اسی طرح سے جو ہے وہ بھیڑ بکریوں کی طرح جو ہے وہ جانوروں کی طرح ان کے حکومتی جو ایم این ایز ہیں اور سینیٹرز ہیں ان کو ڈربے میں بند کر کے رکھا گیا، اور اس وقت تک ان کی کوئی جو ہے وہ ان کو نکلنے کی اجازت نہیں ہے۔ واش روم تک بھی جاتے ہیں تو اجازت لے کے جاتے ہیں، یہ ان کی اوقات ہے فارم 47 والوں کی۔ اور عمران خان صاحب کے ساتھ، اور عمران خان صاحب جو ہیں ان سے ملاقات جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اور عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ان کی جو ملاقات ہوئی ہے وہ دوسرے راستے سے ان کو روانہ کیا گیا ہے۔ سب سے بڑی خبر وہی ہوگی جو عمران خان صاحب سے ملاقات کی خبر ہے۔ کچھ ہی لمحات میں، کچھ ہی دیر میں، جب یہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے اس وقت تک شاید یہ خبر آ بھی گئی ہو عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور کہ عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے۔ ابھی تک صرف اسد کیسر صاحب کا اتنا بیان سامنے آیا ہے کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے۔ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کون تھا؟ بیرسٹر گور صاحب تھے، اسد کیسر صاحب تھے، سمنا اکمل راجہ صاحب تھے، صاحبزادہ حامد رضا صاحب تھے، اور بیرسٹر علی ظفر صاحب تھے، اور ملاقات ختم ہو گئی ہے۔ کچھ دیر میں دیکھتے ہیں کیسے خبر باہر آتی ہے کہ عمران خان صاحب نے کیا کہا ہے، کیا بات ہوئی ہے، وہ ساری چیزوں سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ اور ہو سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے گھر پہنچے پی ٹی آئی کا وہ وفد جو عمران خان صاحب سے ملنے گیا تھا۔ اور اس وقت جب میں بات کر رہا ہوں اور ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اس وقت زورانہ جو ہے وہ چل رہا ہے، جو عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے شہباز شریف جو ہے وہ اراکین اسمبلی کو کھانے کھلا رہے ہیں، اور عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے، اور اس کو ایسے یہ لٹاتے ہیں جیسے حرام کا پیسہ ہو، اور ظاہر ہے ان کے لیے تو مال مفت درے بے رحم والی صورتحال ہے۔
اور عوام کے خون پسینے کی کمائی سے جو وہ ٹیکس دیتے ہیں وہ کس طرح کے کاموں میں لگ رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اور جو ان کو کروڑوں ارب روپے دیے جائیں گے جو طریق انصاف کے سینیٹر ٹوٹے ہیں یا جو اور خریدے جا رہے ہیں ان کو بھی آپ کے اور ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے ہی پیسے دیے جائیں گے. دیکھتے ہیں جی، آپ کو آگاہ کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.